अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम स्टार्ट करेंगे ड्रामा वेटिंग फॉर गार्डो और इसको लिखा है सैमुअल बेकेट ने। मॉडर्न लिटरेचर में जो मशहूर ड्रामाज़ हैं उनमें से सबसे मशहूर ड्रामा इसी को ही माना जाता है। तो चलें आज हम इसकी स्टोरी को डिस्कस करते हैं। तो एक्ट वन में हमें ये पता चलता है कि एक गांव के अंदर रोड है जिसमें एक ही दरख्त मौजूद है। एस्ट्रेजन जो है वो अपने जूते जो हैं वो उतारने की कोशिश कर रहा है और फिर व्लादिमीर वहाँ पर आ जाता है। एस्ट्रेजन उसको बताता है कि उसने एक सारी रात जो पिछली रात है वो एक गड्ढे के अंदर गुजारी है और कुछ लोगों ने उसकी पिटाई की है। एस्ट्रेजन जो है फिर अपने जूतों को उतार लेता है, जूतों के अंदर देखता है, व्लादिमीर अपनी हैट यानी टोपी के अंदर देखता है। व्लादिमीर फिर दो चोरों के बारे में डिस्कस करता है जो जिनको क्रूसीफाई किया गया था जीसस क्राइस्ट के साथ। एस्ट्रेजन फिर हॉली लैंड यानी यरूशलेम के नक्शे के बारे में बात करता है। व्लादिमीर उसको बताता है कि उसको एक शायर होना चाहिए। एस्ट्रेजन जो है वो अपने फटे हुए कपड़ों की तरफ इशारा करता है और कहता है कि वो वाकई में ही एक शायर है। एस्ट्रेजन जो है वहाँ से जाना चाहता है लेकिन व्लादिमीर उसको कहता है कि रुको, क्योंकि हम तो गार्डो का इंतज़ार कर रहे हैं। और दोनों को नहीं पता कि गार्डो किस तरह से दिखाई देता है और क्या वो वाकई में सही जगह पर मौजूद हैं या नहीं है। एस्ट्रेजन जो है फिर अपने आप को फांसी लगाने का सोचता है और व्लादिमीर को ये आइडिया अच्छा लगता है, लेकिन दोनों के पास कोई रस्सी नहीं होती और दोनों को एक दूसरे पर एतबार भी नहीं है कि अगर एक मर गया तो क्या दूसरा फांसी लगाएगा भी या नहीं। तो फिर वो डिसाइड करते हैं कि चलें हम गार्डो का इंतज़ार करते हैं। फिर वहाँ पर पोज़ो और लकी आ जाते हैं। एक रस्सी जो है वो लकी की गर्दन के साथ बंधी हुई है और उसने एक स्टूल उठाया हुआ है, बास्केट उठाई हुई है, बैग उठाया हुआ है और कोट उठाया हुआ है। एस्ट्रेजन जो है वो पोज़ो को समझता है कि यही गार्डो है, लेकिन बाद में उसे पता चलता है कि नहीं, पोज़ो खुद बताता है कि मैं तो गार्डो नहीं हूँ, मैं तो मेरा नाम तो पोज़ो है। पोज़ो फिर ऑर्डर देता है और लकी बिल्कुल एक मशीन की तरह उस ऑर्डर को मानता है। लकी जो है वो अपना स्टूल नीचे रख देता है, उसमें से खुराक निकालता है बास्केट में से पोज़ो के लिए और फिर एक झुके हुए पोस्चर में खड़ा हो जाता है बैग उठाकर भी, और ऐसा लगता है कि जैसे वो अभी सो जाएगा। पोज़ो जो है फिर वो उस गोश्त को खाता है और उसकी हड्डियां फेंक देता है और वो जो हड्डियां हैं वो एस्ट्रेजन जो है वो उठा लेता है। व्लादिमीर और एस्ट्रेजन जो है वो पूछते हैं कि लकी क्यों बैग नीचे नहीं रख रहा। तो पोज़ो उसे कहता है कि ये इसे डर है कि कहीं वो चला ना जाए। और पोज़ो और लकी जो हैं आपस में पिछले 60 साल से दोनों एक साथ वक्त गुजार रहे हैं, और जब लकी ये सुनता है कि उसको अभी अ, मेले में जाके पोज़ो बेच देगा तो एस्ट्रेजन जो है वो उसके आंसुओं को साफ़ करने के लिए जाता है, लेकिन लकी उसे ज़ोर से किक मारता है उसकी टांग में। पोज़ो जो है फिर बताता है कि लकी जो है अब मेरे किसी भी फ़ायदे का नहीं रहा, तो इसीलिए मैं इसको बेच रहा हूँ। पोज़ो फिर एक स्पीच देता है और कहता है कि मेरी स्पीच किस तरह की है। तो व्लादिमीर और एस्ट्रेजन उसे बताते हैं कि आपने काफ़ी अच्छी स्पीच की है। पोज़ो फिर ऑफ़र करता है कि क्या मैं आप दोनों एस्ट्रेजन और व्लादिमीर आपके लिए कुछ कर सकता हूँ। तो एस्ट्रेजन कहता है कि हाँ, आप मुझे 10 फ्रैंक्स दे दें। 10 फ्रैंक्स मतलब ये फ्रैंक्स फ्रांसीसी करेंसी है। तो व्लादिमीर उसको इशारा करता है कि तुम खामोश रहो, क्यों इससे अजनबी से पैसे मांग रहे हो। लकी जो है वहाँ पे नाचता है और फिर उस और वो कहता है कि क्या वो ये जो डांस है ये क्या वो रिपीट करे। वो दोबारा से अपना जो डांस है वो दोबारा से रिपीट करता है स्टेप बाय स्टेप। फिर जो है वो लकी को कहते हैं कि अब तुम सोचो। फिर वो लकी के साथ रेसलिंग करते हैं ज़मीन के ऊपर और फिर उसको जगाने की कोशिश करते हैं। पोज़ो और लकी वहाँ से चले जाते हैं। व्लादिमीर और स्ट्रेजन दोबारा से इंतज़ार करते हैं गार्डो का। फिर एक लड़का आता है और वो कहता है कि गार्डो आज नहीं आएगा, वो कल आएगा। व्लादिमीर उस लड़के से पूछता है कि क्या तुम मुझसे पहले कभी मिले हो। तो लड़का इनकार करता है। लड़का वहाँ से इन अल्फाज के साथ चला जाता है कि उसने स्ट्रेजन और व्लादिमीर दोनों को देखा है और वो दोनों इंतज़ार कर रहे हैं गार्डो का। व्लादिमीर और स्ट्रेजन फैसला करते हैं कि हम यहाँ से अब चले जाएं, लेकिन वो उसी जगह पर मौजूद रहते हैं और वहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिलते।
اب ایکٹ 2 جو ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے، اس اب دن کا ٹائم ہے اور ولادیمیر جو ہے اب اپنی سنگنگ جو ہے وہ شروع کر دیتا ہے ایک ایسے ڈاگ کے بارے میں جس کی موت واقع ہو چکی ہے، لیکن وہ 2 بار جو لیرکس ہیں گانے کے وہ بھول جاتا ہے۔ پھر ایسٹریجن آتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے کل رات پھر مار پٹائی ہوئی ہے میری، حالانکہ اس کی بظاہر کوئی انجری دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ ولادیمیر کہتا ہے کہ یہ جو درخت تھا اس کے اوپر اچانک سے پتے آ گئے ہیں، اور پھر وہ کنفرم کرنا چاہتے ہیں اپنی یادوں کو کل کے بارے میں ایسٹریجن کو، لیکن ایسٹریجن کو کچھ بھی نہیں وہاں پر یاد ہوتا۔ ولادیمیر جو ہے وہ ایک ثبوت نکالتا ہے پرانا پچھلے دن کا، اور ایسٹریجن کو کہتا ہے کہ یہ دیکھو اپنا زخم جو کہ تمہیں زخم آیا تھا جب لکی نے تمہیں کک کیا تھا، لکی نے تمہیں ٹھوکر ماری تھی۔ ایسٹریجن جو ہے اس بیئر فوٹڈ ہے، اس نے پیروں میں کچھ بھی نہیں پہنا ہوا، اور پھر وہ جو کل کے جو بوٹ تھے وہ ان کے آس پاس پڑے ہوتے ہیں، وہ ان کو مل جاتے ہیں۔ ایسٹریجن جو ہے انسسٹ کرتا ہے کہ یہ میرے بوٹ نہیں ہیں، حالانکہ وہ جو بوٹ تھے وہ اس کو مکمل طور پہ فٹ آ گئے تھے۔ ایکٹ 1 میں ان کے پاس ایک کیرٹ تھی کھانے کو، لیکن اب ان کے پاس کوئی کیرٹ نہیں بچی، تو ولادیمیر جو ہے اب آفر کرتا ہے اسٹریجن کو ایک ٹرنپ اور ریڈش آفر کرتا ہے۔ پھر وہ گانا گاتے ہیں اسٹریجن کو، یعنی ایک لوری سناتا ہے اسٹریجن کو کہ تاکہ وہ سو جائے۔ لکی کا جو ہیٹ ہے وہ ابھی بھی زمین کے اوپر پڑا ہے، اور اس سے جو ایسٹریجن ہے وہ جاگتا رہتا ہے، اور پھر وہ ہیٹ جو ہیں وہ بدلتے رہتے ہیں، کبھی ہیٹ ایسٹریجن اپنے سر پہ پہنتا ہے تو کبھی ولادیمیر پہنتا ہے، اور پھر دونوں انتظار کر رہے ہوتے ہیں گارڈوں کا، اور اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ کرتے ہیں۔ کبھی ولادیمیر پوزو بن جاتا ہے تو ایسٹریجن لکی بن جاتا ہے، اور ایک دوسرے کی وہ انسلٹ کرتے رہتے ہیں اور پھر صلح بھی کر لیتے ہیں۔ اچانک سے پوزو اور لکی دوبارہ آ جاتے ہیں، اور اب جو رسی ہے وہ کافی چھوٹی ہے لاسٹ وزٹ سے، اور لکی جو ہے وہ پوزو کو گائیڈ کر رہا ہے، اور جب وہ آتے ہیں تو پوزو جو ہے وہ ٹرپ کرتا ہے لکی کو، اور یہ دونوں جو ہیں وہ گر جاتے ہیں ایک زمین کے اوپر دونوں گر جاتے ہیں۔ اسٹریجن جو ہے وہ اس کو اپرچونٹی مل جاتی ہے کہ میں لکی سے بدلہ لوں، کیونکہ کل اس نے مجھے کک ماری تھی، تو پوزو وہ ویسا ہی کرتا ہے۔ پوزو جو ہے وہ اب اندھا ہے، اور لکی جو ہے وہ اب میوٹ، یعنی وہ اب کچھ بھی بول نہیں سکتا۔ پوزو جو ہے فردر یہ بات کلیم کرتا ہے کہ اس نے ساری سینس جو ہے ٹائم کی وہ کھو دی ہے، اور وہ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے نہیں یاد کہ ہم کبھی پہلے ملے تھے، اور اس کو آج کے بھی واقعات کے بارے میں کچھ بھی یاد نہیں ہے۔ جو کل وہ جتنا فخر کر رہا تھا وہ سارا فخر جو ہے وہ اب عاجزی میں بدل چکا ہے، اور اس کے جاتے ہوئے جو الفاظ تھے وہ بھی کافی مایوسی والے الفاظ تھے۔ لکی اور پوزو جو ہیں وہاں سے چلے جاتے ہیں، اور ایسٹریجن جو ہے دوبارہ سے سو جاتا ہے۔ ولادیمیر کا سامنا پھر اسی لڑکے سے ہوتا ہے جو کل آیا تھا۔ ولادیمیر کہتا ہے کہ کیا آپ اس لڑکے کے بھائی ہو؟ تو اب ولادیمیر کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ایک سرکولر نیچر چل رہا ہے، نیچر ہے اس کے ایکسپیرینس کا، کہ جو چیز وہ کل اس نے دیکھی تھی وہی چیز دوبارہ سے آج بھی اس کے ساتھ ہو رہی ہے، اور ایون کہ وہ پریڈکٹ بھی کر لیتا ہے کہ وہ لڑکا اب آگے کیا کہنے والا ہے، یعنی وہ دوبارہ سے وہی الفاظ کہے گا کہ گارڈو آج نہیں آئے گا، وہ کل آئے گا۔ تو لڑکے کو کچھ بھی یاد نہیں ہوتا کہ وہ کل کبھی آیا بھی تھا یا نہیں۔ تو ایسٹریجن جو ہے وہ اب جاگ جاتا ہے، اپنے بوٹوں کو اتار لیتا ہے، اپنے جوتوں کو اتار لیتا ہے، اور ایسٹریجن اور ولادیمیر دونوں سوچتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو پھانسی دے دیں، اور جب وہ اسٹرینتھ چیک کرتے ہیں کہ کیا ایسٹریجن کی جو بیلٹ ہے کیا اس میں اتنی طاقت ہے بھی صحیح کہ نہیں، تو وہ بیلٹ ٹوٹ جاتی ہے، اور ایسٹریجن کا جو ٹراؤزر ہے وہ نیچے گر جاتا ہے، اور پھر وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کل ہم ایک مضبوط رسی لے کر آئیں گے، اور اگر گارڈو نہ آیا تو ہم اسی جگہ پر خودکشی کر لیتے ہیں، اور پھر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم یہاں سے جیسے ہی رات ہوئی تو ہم یہاں سے چلے جائیں گے، لیکن پھر بھی ڈرامہ ختم ہونے تک وہ وہیں پر بیٹھے رہتے ہیں اور اس جگہ کو بالکل بھی نہیں چھوڑتے۔